दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान की पॉपुलेशन का सिर्फ 25% हिस्सा बैंकिंग सर्विसेज इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान की मईशत को जहां और बहुत सारे मसाइल हैं, तो वहीं एक बहुत बड़ा मसला टैक्स कलेक्शन का ना होना है। और टैक्स कलेक्शन के ना होने की बहुत सारी रीज़न में से एक बहुत बड़ी रीज़न डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी का ना होना है। और अगर हम बात करें कि पाकिस्तान की इकोनॉमी का फुल पोटेंशियल डॉक्यूमेंटेड क्यों नहीं है, तो इसकी बहुत बड़ी वजह 75% पॉपुलेशन का बैंकिंग सर्विसेज इस्तेमाल ना करना है। दोस्तों, जब तक किसी मुल्क के इकोनॉमी के असल हुजम की पैमाइश ना हो सके, तो वहाँ पर होने वाली तमाम इकोनॉमिक प्लानिंग को अल्टीमेटली नाकामी का सामना करना पड़ता है। आज के डिजिटल दौर में ये बात काफ़ी हद तक नाकाबिले यकीन लगती है, लेकिन ये एक सच है कि आज भी पाकिस्तान की पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा हिस्सा किसी भी किस्म की बैंकिंग से मुंसलिक नहीं है, बल्कि वो अपने लेन देन के लिए कदीम तरीके इस्तेमाल कर रहा है। कहीं तो कदीम बार्टर सिस्टम किसी न किसी शक्ल में मौजूद है, तो कहीं अपने असासाजात को सोने, चांदी और माल मवेशियों की सूरत में महफूज किया जाता है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बैंकिंग इंडस्ट्री के हिस्टोरिकल एवोल्यूशन की बात करेंगे, जिसमें बैंकिंग के कदीम तरीके और मॉडर्न बैंकिंग शामिल हैं। दोस्तों, बैंकिंग की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसान की अपनी रिकॉर्ड शुदा तारीख है। कदीम बैंकिंग सिस्टम किसी न किसी फॉर्म में तभी इस्टेब्लिश हो गया था जब पहली दफ़ा करेंसी ईजाद हुई। दोस्तों, बैंकिंग इंडस्ट्री की तारीख को समझने के लिए ज़रूरी है कि हमें करेंसी की हिस्टोरिकल एवोल्यूशन, जिसमें बार्टर सिस्टम और करेंसी का आगाज़ शामिल हैं, उनके बारे में आगाही हो। दोस्तों, हम इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, इंसानी तारीख के रिकॉर्ड शुदा हक़ाइक़ के मुताबिक कदीम ज़माने में लोगों के आपस में लेन देन के लिए बार्टर सिस्टम मौजूद था। यहाँ पर बार्टर सिस्टम को हम एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। फ़र्ज़ करें कि आप एक किसान हैं और आप मुर्गियाँ पालते हैं। आपके पास अपनी ज़रूरत से ज़्यादा अंडे मौजूद हैं। अब आपको ब्रेड की ज़रूरत है। आपका एक और दोस्त जिसकी बेकरी है, उसके पास ब्रेड मौजूद है, लेकिन उसे अंडों की ज़रूरत है। तो आप उस दोस्त के पास जाकर उसे अंडे देकर उससे ब्रेड हासिल कर सकते हैं। अब इसी मिसाल में एक और सूरत हाल पैदा हो जाती है, जहाँ आपको ब्रेड की ज़रूरत है, लेकिन आपके दोस्त को अंडों की ज़रूरत नहीं बल्कि चीज़ की ज़रूरत है। तो आप इस सूरत हाल में क्या करेंगे? आपको किसी ऐसे शख्स की तलाश होगी जिसको अंडों की ज़रूरत हो और चीज़ उसके पास मौजूद हो। तो आप उसे मतलूबा अंडे देकर उससे चीज़ हासिल कर सकते हैं और उस चीज़ के बदले आप अपने बेकरी वाले दोस्त से ब्रेड हासिल कर सकते हैं। तो इस तरह आप ब्रेड लेने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, क्या हो कि आपको मतलूबा वक्त में मतलूबा शख्स ना मिल सके और अपनी ज़रूरत पूरी ना कर सकें। ऐसे बेशुमार मसाइल को हल करने के लिए करेंसी की ज़रूरत ने जन्म लिया। इब्तदाई ज़माने में करेंसी आज के दौर से काफ़ी मुख्तलिफ थी। जिस इलाके में जो चीज़ नायाब होती थी, उसको वहाँ पे करेंसी के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगता था। मिसाल के तौर पर कदीम रोम में फ़ौजियों को तनख्वाह नमक में दी जाती थी, जिसको वो बादशाह मज़ीद ख़रीदारी के लिए इस्तेमाल कर सकते थे। इसी तरह ऐसी बहुत सारी नायाब चीज़ें, जिसमें जानवरों की खालें, नमक, माल मवेशी और कोड़ियाँ वगैरह शामिल हैं, उनको करेंसी के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। दोस्तों, वक्त के साथ साथ जब इंसान की ज़रूरियात बढ़ने लगी और उन्होंने दूर दराज के इलाकों में सफ़र भी करना शुरू कर दिया, तो बतदरीज बार्टर सिस्टम का रुझान कम होता गया और लोग करेंसी की तरफ शिफ्ट होते गए। 1000 साल कबल मसीह चाइना में कोड़ियों के शक्ल के ब्रॉन्ज और कॉपर के सिक्के बनने शुरू हुए। 500 साल कबल मसीह लीडिया, जो कि मौजूदा तुर्की में वाक़ है, वहाँ पे सिल्वर के सिक्के बनने शुरू हुए, जो कि आज के दौर के सिक्कों से काफ़ी मिलते जुलते थे। लीडिया में बनने वाले इन सिक्कों को जल्द ही रोमन, ग्रीस और पर्शियन एम्पायर्स ने कॉपी करना शुरू कर दिया। ये सिक्के चाइना में बनने वाले सिक्कों से काफ़ी मुख्तलिफ थे, क्योंकि इनमें पहली दफ़ा आम धातों की बजाय सोने और चांदी को इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों, 118 साल कबल मसीह चाइना में लेदर की करेंसी का इस्तेमाल शुरू हुआ और चाइना में ही पहली दफ़ा 9वीं सदी में पेपर करेंसी का बाकायदा आगाज़ हुआ। 500 साल तक सिर्फ चाइनीज़ ही इस पेपर करेंसी को इस्तेमाल करते रहे, ताहम 500 साल बाद
تقریباً 14ویں صدی سے یورپ میں پیپر کرنسی کو بھرپور پذیرائی ملی۔ دوستو جہاں کرنسی مسلسل ایوالو ہو رہی تھی تو وہیں بینکنگ انڈسٹری کا بھی مسلسل ارتقاء ہو رہا تھا۔ قدیم ایجپشین اور بیبلونین تہذیبوں میں بینکنگ سروسز کا آغاز مندروں کے ذریعے ہوا۔ اس قدیم زمانے میں مندروں کو سب سے محفوظ تصور کیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے لوگ اپنی قیمتی اشیاء کو مندروں میں جمع کروا آتے تھے۔ مندروں میں کسی حد تک لون کا سسٹم بھی رائج تھا۔ دوستو یہی وجہ ہے کہ قدیم زمانے میں جنگوں میں سب سے پہلے مندروں کو لوٹا جاتا تھا، اور اس کے بعد جب کرسچینٹی ایوالو ہوئی تو مندروں کا وہی کردار چرچز نے ادا کرنا شروع کیا۔ دوستو ریکارڈ شدہ انسانی ہسٹری میں رومن امپائر نے انسانی ترقی کے لیے بہت سارے انقلابی اقدامات اٹھائے تھے۔ اسی لیے آج کے دور میں بھی بہت ساری اسٹیبلشڈ انڈسٹریز کی بنیاد رومن امپائر کے دور میں ہی رکھی گئی تھی۔ اور اگر ہم بات کریں بینکنگ انڈسٹری کی تو بینکنگ انڈسٹری کی بھی بنیاد رومن امپائر میں ہی رکھی گئی تھی، جہاں انہوں نے بینکس کو مندروں اور چرچز سے نکال کر باقاعدہ عمارتوں میں منتقل کیا۔ اور بینکنگ انڈسٹری کی تاریخ میں یہ ایک انتہائی اہم موڑ تھا جب رومن ڈکٹیٹر جولیس سیزر کے دور میں بینکس کو قرض نہ دہندگان کی جائیداد ضبط کرنے کا اختیار دیا گیا۔ یہ ایک بہت بڑی اور انقلابی تبدیلی تھی، کیونکہ اس وقت طاقتور لوگوں کو انٹچیبلز کے طور پر دیکھا جاتا تھا۔ وہ جتنا بھی بڑا قرض لے لیتے تھے ان سے کوئی پوچھ نہیں سکتا تھا۔ دوستو 5ویں صدی عیسوی میں فال آف رومن امپائر کے بعد بینکنگ انڈسٹری تیزی سے تنزلی کا شکار ہوئی۔ تاہم 12ویں اور 13ویں صدی سے ایک دفعہ پھر بینکنگ انڈسٹری نے شاندار کم بیک کیا۔ اسی دور میں یورپ میں نائٹس ٹیمپلر کے نام سے فوج میں ایک بریگیڈ قائم کی گئی، جس کا بنیادی مقصد مذہبی مقامات کی سیر کو آنے والے قافلوں، ان کے سامان اور ان کی رقوم کی محفوظ منتقلی تھا۔ اس کے بعد 14ویں اور 15ویں صدی میں اٹلی کے مشہور شہر فلورنس اور وینس بینکنگ کے مشہور بڑے سینٹرز کے طور پر سامنے آئے۔ اسی دور میں اٹلی کی مشہور میڈیچی فیملی نے میڈیچی بینک قائم کیا، جس میں تاریخ میں پہلی دفعہ ڈبل بک کیپنگ کا سسٹم متعارف کروایا گیا، جو کہ آج کی ماڈرن بینکنگ کا بھی اہم ستون ہے۔ دوستو تاریخ میں ماڈرن بینکنگ کی بنیاد بینک آف ایمسٹرڈیم، جو کہ 1609 عیسوی میں قائم ہوا، اس کو مانا جاتا ہے۔ اس بینک نے پہلی دفعہ مرکزی بینک کے طور پر کام کرنا شروع کیا اور لوکل کرنسی کو سٹیبلائز کرنے میں اہم کردار ادا کیا، اور ساتھ ہی ساتھ دوسرے مرکزی بینک جن میں سر فہرست بینک آف انگلینڈ جو کہ 1684 میں قائم ہوا، اس کے لیے ایک ماڈل کے طور پر سامنے آیا۔ دوستو 17ویں اور 18ویں صدی میں بینک نے تیزی سے ترقی کا سفر تب شروع کیا جب پہلی دفعہ بینکس کے شیئر مارکیٹ میں لوگوں کو فروخت کے لیے پیش کیے گئے۔ انویسٹرز نے اس اپورچونٹی سے بھرپور فائدہ اٹھایا، جس کے نتیجے میں بینکنگ انڈسٹری ایک مضبوط ترین انڈسٹری میں تبدیل ہو گئی۔ دوستو 1776 میں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی کریشن کے بعد بینکنگ انڈسٹری نے تیزی سے ترقی کا سفر تب شروع کیا جب پہلے 1784 میں بینک آف نیو یارک قائم کیا گیا، اور اس کے بعد 1791 میں پہلی دفعہ امریکن بینک قائم ہوا۔ دوستو 19ویں صدی میں ٹیلی کمیونیکیشن کی انڈسٹری میں ایک انقلاب برپا ہو چکا تھا۔ پہلے 1840 میں ٹیلی گراف اور پھر اس کے بعد 1870 میں ٹیلی فون کی ایجاد نے تیز ترین کمیونیکیشن کو ممکن بنایا، جس کی مدد سے بینکنگ نے وسیع پیمانے پر پھیل کر کام کرنا شروع کر دیا۔ دوستو یہاں پر ہم بینکنگ انڈسٹری کے ہسٹوریکل ایوولوشن کے پہلے پارٹ کا اختتام کرتے ہیں۔ دوسرے حصے میں ہم بات کریں گے کہ کیسے ماڈرن بینکس کام کرتے ہیں اور 20ویں اور 21ویں صدی میں کیسے بینکس نے انپریسیڈنٹڈ گروتھ شو کی ہے۔ اس کے ساتھ 1947 سے لے کر اب تک پاکستان کی بینکنگ انڈسٹری نے کیسے سفر طے کیا ہے، ان باقی چیزوں کے بارے میں ہم اپنے ویڈیو ہسٹوریکل ایوولوشن آف بینکنگ انڈسٹری کے پارٹ 2 میں تفصیل سے بات کریں گے۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، انفارمیٹیو لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔